हमारे यहाँ सेकुलर और लिबरल तबके अक्सर ये कहते हैं कि मुसलमान जो हैं उन्होंने अहमदिया कम्युनिटी के मामले में ओवर रिएक्ट किया और ऐसी यानी एक एक्सट्रीमिस्ट रवैया जो है उसे, अगरचे ये हकीकत है कि मुसलमानों ने एक गैर मामूली रद्द अमल ज़ाहिर किया, यानी मुस्लिम उम्मा ने ओवरऑल हम देखते हैं कि दूसरे मजाहब के ख़िलाफ़ लोग इस तरह नहीं हैं जिस तरह अहमदिया कम्युनिटी के ख़िलाफ़ है, लेकिन इसे समझने की ज़रूरत है। मतलब ये एक सोशल फिनोमिनन है और इसे समझना चाहिए कि आखिर मुस्लिम्स ने रिएक्ट इतना स्ट्रांगली क्यों किया। सिर्फ ये कह देना कि ये यहाँ का एक्सट्रीमिज़म है, ये बात काफ़ी नहीं है। मेरे ख्याल में इसकी तीन बुनियादी वजूहात हैं। एक वजह तो ये है कि मुस्लिम जो रिलीजियस माइंड है उसमें जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है उससे बहुत अकीदत मौजूद है बहुत ज़्यादा, और आप सल्लम की ज़ात जो है वो एक मरकज़ी हैसियत रखती है मुस्लिम कॉन्शियसनेस के अंदर। लिहाजा कोई ऐसा क्लेम, कोई ऐसी बात, कोई ऐसा डिस्कोर्स जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात की निगेशन पे मबनी हो वो मुस्लिम माइंड एक्सेप्ट नहीं करता, बल्कि उससे स्ट्रांगली वो रिएक्ट करता है। हम देखते हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह लेने की कोशिश की। मतलब उनके ऐसे क्लेम्स मौजूद हैं कि मैं खुद मोहम्मद हूँ, या बहुत सारी जगहों पे हमें ऐसा लगता है कि उन्होंने आप सल्लम की तौहीन की। मतलब ये कहना भी एक तरह से तौहीन है कि कोई शख्स नबी करीम सल्लम को मानता हो फिर भी वो निजात के लिए आप सल्लम पे ईमान उसका काफ़ी नहीं है जब तक वो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद को ना माने। तो ये गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तौहीन है कि उन पे ईमान लाना भी किसी इंसान की निजात के लिए इनसफिशिएंट है। और इसके अलावा बहुत खुलम खुला भी इंसल्ट्स मौजूद हैं, वो उनकी किताबों का मुताला करने वाले लोग देख सकते हैं। तो ये मुसलमानों ने जो ओवर रिएक्ट किया उसकी एक वजह जो है वो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक जो इंसल्टिव लैंग्वेज, इसी तरह ईसा अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक जो इंसल्टिव लैंग्वेज है वो एक बड़ी वजह बनी। सूरह करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात जहाँ मुतासिर हो वो मुसलमान के लिए बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त है। चुनांचे बरसग़ीर के मुसलमानों ने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद किसी को आप उस दर्जे पर फायज़ करना चाहें वो उसके लिए काबिल नहीं है। और यही वो नबी रहमत से, नबी आखिरुज़्ज़मान से की आवाज़ पर के सामने, उनके सामने किसी को और वो दर्जा देना या नबी समझना और उसको पैगम्बर समझना, ये एक ऐसी बात थी जो आदम इस्लाम के लिए काबिल कबूल नहीं थी और इसी वजह से उस पर शदीद रद्द अमल। दूसरी जो बुनियादी वजह है मुसलमानों के एक स्ट्रॉन्ग रिएक्शन की वो ये है कि अहमदियत ने, जो कि एक अलग सिस्टम था, अलग मज़हब था, लेकिन उसने अपने आप को अपनी एक यानी आइडेंटिटी के एतबार से उन्होंने कहा कि जी हम असल में इस्लाम हैं, और जो अब तक के मुसलमान हैं वो गोया उन्होंने दार इस्लाम से खारिज कर दिए। यानी ये एक अजीब पैराडॉक्स है, इसे समझने की ज़रूरत है कि मिर्ज़ा साहब जो हैं वो जो क्लेम करते हैं वो बहुत फंडामेंटली डिफरेंट है इस्लाम के बुनियादी एतकादात से। अब होना तो ये चाहिए था कि वो अपने आप को एक अलग मज़हब तस्लीम कर लेते, और वो ये इस बात पे कॉन्शियस हैं कि उनका इख्तलाफ बुनियादी नौयत का है। यही वजह है कि वो ये कहते हैं कि बाकी मुसलमान जो हैं वो अपने आप को अलग तो करते हैं लेकिन इस तरह अलग करते हैं कि वो बाकी मुसलमानों को गोया दायरा इस्लाम से खारिज कर देते हैं और यूं अलग कर देते हैं, और उन्हें वो कहते हैं कि ये गैर अहमदी हैं और गैर अहमदियों के साथ किसी तरह का रब भी वो रवा नहीं रखते, उनके लिए बहुत उन्होंने ऐसी लैंग्वेज यूज़ की है जो बयान करना एक महज़ब आदमी के लिए मुश्किल है। तो उन्होंने बाकी पूरे उम्मत मुस्लिमा को दार इस्लाम से खारिज कर दिया। ये बात बहुत मतलब अजीब और गरीब है कि कोई बंदा अचानक मेरे घर में आए और ये कहे कि जी इस घर का मालिक मैं हूँ, तो आप सोच सकते हैं कि मैं कैसे रिएक्ट करूँगा। और इसी तरह अचानक कोई ईसाइयत में से कोई बंदा निकले और कहे कि ये सारे जो क्रिश्चियंस हैं ये क्रिश्चियंस नहीं है, असल में क्रिश्चियन जो हैं वो सिर्फ हम चंद लोग हैं, तो ये एक आइडेंटिटी पे हमला है। और उन्होंने मुस्लिम फ्रेजियोलॉजी को सुपरफिशियली यूज़ करते हुए अपने, उन्होंने मिसाल के तौर पर जो उनके कंपेनियंस थे उन्हें उन्होंने कहा कि ये सहाबा हैं, और अपने उन्होंने बीवियों को महातुल मोमिनीन कहा। अब ये चीज़ें एक आम मुसलमान जो है वो बर्दाश्त नहीं करता। अगर वो सन्सियर होते, अगर वो अपने ही अपने मज़हब के साथ भी अगर ऑनेस्ट हैं अहमदियत,
والے, تو وہ یہ کرتے کہ وہ کہتے جی ہم الگ ہیں اور مثلا بہائی ہیں, انہوں نے بھی الگ نبوت کا دعویٰ کیا, لیکن کچھ ہی عرصے بعد انہوں نے یہ کہا کہ جناب ہم الگ ہیں. مطلب یہ ایک طرح سے جسے کہتے ہیں کہ ایک آنیسٹی کا بھی تقاضا ہے آج کے دور میں. آپ کوئی مشروب اگر بنائیں اور اس کا نام کوکو کولا رکھ دیں, تو کوکو کولا کو رائٹلی حق حاصل ہے کہ وہ عدالت میں جائے اور اسے اس پہ بین لگوائے. سو کاپی رائٹ کے معاملے میں اور ٹریڈ مارک کے معاملے میں تو ہمارے لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے, کیا مذہب کا معاملہ ایسا گیا گزرا ہے کہ یہاں پہ آئیڈینٹی اہم نہیں ہے؟ میرے خیال میں لینگویج ہو, کلچر ہو, مذہب ہو, کسی بھی معاملے میں کوئی بھی گروپ جو ہے وہ اس بات کی اجازت نہیں دے سکتا کہ کوئی اس کی آئیڈینٹی کو چرائے. تو یہ دوسری بڑی وجہ بنتی ہے مسلمانوں کے اسٹرانگ ریئیکشن کرنے کی. باقی نان مسلم نے یہ والا رویہ اختیار نہیں کیا. اور تیسری بڑی وجہ بہت بنیادی ہے پاکستان میں, جس پاکستان سے اس کا تعلق ہے, اور اس وہ یہ ہے کہ احمدی حضرات نے پاکستان میں کچھ اسٹریٹجک پوزیشن پہ قبضہ کرنے کی باقاعدہ کوشش کی. بلکہ پاکستان بننے سے پہلے ان کا یہ رویہ تھا, لہٰذا کشمیر کے کاز کے لیے کشمیر کمیٹی جب بنی تو بشیر الدین محمود صاحب اس کے صدر تھے یا چیئرمین تھے, تو وہ اس میں علامہ اقبال بھی اس کے سیکرٹری تھے, لیکن کچھ عرصے بعد علامہ اقبال نے ریزائن کر دیا. اور اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ وہ دیکھ رہے تھے کہ یہ کمیونٹی کس طرح سے مختلف چیزوں کو ہائی جیک کرتی ہے اور اپنے مفاد کے لیے جو ہے وہ بڑی بڑی عہدوں پہ, بڑی بڑی پوزیشنوں پہ قبضہ کرنے کی ٹینڈینسی ہمیں احمدیت کے اندر نظر آتی ہے. لہٰذا پاکستان بننے کے بعد احمدیت کے جس وقت کے ہیڈ تھے بشیر الدین محمود صاحب, انہوں نے مطلب یہ کوشش کی باقاعدہ, اور یہ آن ریکارڈ ہے, یہ چیک کیا جا سکتا ہے, کہ بلوچستان کے صوبے پہ قبضہ کیا جائے. اور اسی طرح سیکرٹیو جو ایکٹیویٹیز ہیں جو جس میں مطلب فوج میں اپنے بندے ایک خاص طریقے سے بھجوانا, اور چالاکی اور عیاری سے ایک مائنورٹی گروپ ہے وہ اپنے اس کے حقوق ہیں, ان کے حقوق ملنے چاہیے انہیں, لیکن جب ایک مائنورٹی گروپ جو ہے وہ خفیہ طریقے سے عیاری سے کچھ چیزوں پہ, ریسورسز پہ, پاور اور اتھارٹی کے سینٹرز پہ قبضہ کرنے کی کوشش کرے گا, تو ظاہر ہے کہ میجورٹی کے لوگ ریئیکٹ کریں گے. ہمیں یورپ میں جیوز کے اگینسٹ جو ریئیکشن نظر آتا ہے اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ جیوز نے سیکریٹیولی کوشش کی کہ وہاں کے ریسورسز پہ قبضہ کرے, جیسے اب ہم دیکھتے ہیں. اور یہاں میں یہ حوالہ دینا چاہوں گا کہ بھٹو صاحب پہ کرنل رفیع الدین نے جو کتاب لکھی ہے, تو بھٹو صاحب نے یہ بات کی کہ کرنل یہ احمدی اصل میں یہ چاہتے ہیں کہ انہیں پاکستان میں وہ درجہ دیا جائے جو یہودیوں کو امریکہ میں حاصل ہے. جو ان کے آفیسرز تھے, کیونکہ جو ان کے لوگ بڑے بڑے عہدوں تک چلے جاتے تھے, وہ سر ظفر اللہ مثال کے طور پر وزیر خارجہ ہوئے, تو انہوں نے کوشش کی, مقدور بار کوشش کی کہ وزارت خارجہ میں زیادہ سے زیادہ ان لوگوں کو لایا جائے. اسی طریقے سے اگر کوئی فنانس کے اندر ان کا آدمی چلا گیا, مثلا ایم ایم احمد ہیں یا اس کے علاوہ اور لوگ ہیں, انہوں نے یہ کوشش کی کہ اپنے لوگوں کو پروموٹ کیا جائے. پھر جو لوگ سول سروس میں آئے, انہوں نے اپنے اختیارات کو اس چیز کے لیے استعمال کیا. جب یہ چیز عیاں ہوتی ہے اور تعصب سا ظاہر ہوتا ہے تو پھر اس کا رد عمل بھی ہوتا ہے. تو میرے خیال میں یہ تین بنیادی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے مسلمانوں کے اس ریئیکشن کو یہ نہ سمجھا جائے کہ یہ صرف ایک مذہب والوں کا جو میجورٹی میں ہے ایک اپنی اقلیت کے خلاف ایک ایکسٹریمسٹ ایکشن ہے. یہ بات اتنی سادہ نہیں ہے. مسلمانوں پاکستان میں بہت ساری دوسری اقلیتیں بھی ہیں, ہندو بھی ہیں حتیٰ کہ, جن کے ساتھ ہماری ایک ہسٹوریکل رائیولری یہاں کے مسلمان سمجھتے ہیں کہ ہے, وہاں بھی مسلمان اتنا اسٹرانگلی ریئیکٹ نہیں کرتے. سندھ میں ہندو موجود ہیں اور پاکستان کے شہری ہیں, وہ احمدی بھی اسی طرح پاکستان کے شہری ہیں, لیکن مسلم کانشیسنیس میں جو احمدیت کے خلاف ایک ریئیکشن موجود ہے اس کی وجوہات ہیں, ان وجوہات کا جائزہ لینا چاہیے. یہ جو ہم یک طرفہ ایک ججمنٹ دے دیتے ہیں کہ یہ صرف ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹس نے جو ہے وہ ایک احمدیوں کو جو ہے ان کے حقوق سلب کیے ہوئے, تو اسے زیادہ گہرائی سے میرے خیال میں دیکھنے کی ضرورت ہے.